अवैस डाइनिंग टेबल को बड़े गौर से देख रहा था। रमशा फ्रेश जूस बनाकर लाई। वो खुद भी उधर ही बैठ गई। डाइनिंग टेबल को क्या देख रहे हो? रमशा ने जूस ग्लास में उंडेलते हुए पूछा। मैं सोच रहा था कि तुम रहते बस 2 लोग हो, लेकिन डाइनिंग टेबल इतना बड़ा है जैसे पूरा शहर इधर से खाना खाता हो। मेरा शोहर लाहौर का एक बड़ा बिजनेसमैन है। वो छोटी और सस्ती चीज पसंद ही नहीं करता। अवैस ने बस सर हिला दिया। रमशा ने जूस का ग्लास अवैस की तरफ बढ़ाया और दूसरा खुद पीने लगी। उसने गिलास होंठों से हटाने के बाद पूछा, अब तो आपके हवास बहाल हो चुके होंगे मिस्टर अवैस, फिर आपकी उलझनों का कुछ हल तलाश करें। अवैस ने गहरा सांस लिया, फिर गिलास घुमाते हुए आहिस्ता आहिस्ता गुफ्तगू शुरू की। तुम्हें याद है उस दिन जब मैं तुम्हारे घर आया था तो पता नहीं मेरे साथ क्या हुआ। रमशा तवज्जो से उसकी बात सुन रही थी। अवैस ने गुफ्तगू आगे बढ़ाते हुए कहा, मुझे इल्म नहीं क्यों हुआ कैसे हुआ, लेकिन मैं तुम में दिलचस्पी लेने लगा था। मुझे उस बात का बेहद अफसोस हुआ। मैं इसी वजह से फौरन भाग गया था और अहद किया था कि कभी तुम्हारे सामने नहीं आऊंगा। अवैस के चेहरे पर सुर्खी दौड़ रही थी, आंखों में नदामत आया थी। मुझे माफ कर देना रमशा, मैं तुम्हारी दोस्ती के लायक नहीं था। तुम माफी मत मांगो अवैस, तुम्हें शर्मिंदा होने की बिल्कुल जरूरत नहीं। वो तो बस एक गलत सोच थी जो तुम्हारे जहन में आई, लेकिन चंद लम्हे बाद तुमने उसे फौरन झटक दिया। लेकिन रमशा, मेरे लिए ये एहसास भी बड़ा तकलीफ दे था। मेरे जहन में मेरी दोस्त के मुतल्लिक ऐसा ख्याल भी कैसे आ सकता है? उस बात के लिए मैं खुद को माफ नहीं कर सकता था। रमशा ने उसके ग्लास में और जूस उंडेला। ये पियो अवैस। सुनो, खुद को कोसने की हरगिज़ जरूरत नहीं। मैं पहले भी और अब भी बेफिक्र होकर तुम्हें अपने घर ले आती हूँ। पता है क्यों? क्योंकि मुझे तुम पर भरोसा है। मैं तुम्हारे साथ महफूज हूँ। रमशा ने अपना खाली ग्लास टेबल पर रख दिया। होंठ साफ करते हुए बोली, तुम अच्छे इंसान हो अवैस। उस वक्त तुम्हारे जहन में एक गलत ख्याल आया जिसको तुमने फौरन झटक दिया, और अगर तुम चाहते तो मेरे साथ कुछ भी कर सकते थे, लेकिन तुमने ऐसा कुछ नहीं किया। तुम एक लम्हे की गैर इरादी सोच की सजा खुद को और हमारी दोस्ती को देते रहे। मैं ऐसा ख्याल भी गवारा नहीं कर सकता था। अब छोड़ो ना ये बात। वैसे भी जब तक हम कोई गलत काम अमली तौर पर सरंजाम ना दें, उस वक्त तक उस पर कोई गुनाह नहीं होता। रमशा उठी, खाली गिलास और जग उठाया, 3 कदम चलकर वापस पलटी। अगर तुम अब भी मुतमईन नहीं हो तो फर्ज करो अगर कभी तुम्हारे मुतल्लिक मैंने भी ऐसे ही एहसासात रखे होते तो फिर। वो किचन में चली गई। अवैस सोच की गहरी वादियों में खो गया। ये क्या कहकर गई है? क्या ऐसा भी हो सकता है? नहीं, बिल्कुल नहीं। ऐसा मुमकिन ही नहीं। रमशा वापसी पर ब्रेड बनाकर लाई, साथ केचप और चटनी थी। यार, अभी तो जूस पिया है और वैसे भी भूख नहीं है, इसीलिए तो ऐसी हल्की फुल्की गुज़ा लेकर आई हूँ, वरना हिरन रोस्ट करना था। रमशा मजाक करके हंसने लगी। अब खाओ भी, बड़े मजे के हैं, बिल्कुल नई रेसिपी है। उन दोनों ने खाना शुरू किया। अवैस ने ब्रेड चबाते हुए पूछा, तुम क्या कहकर गई थी? वही जो तुमने सुना। रमशा ब्रेड को केचप लगाते हुए बोली, मैं नहीं मान सकता तुम कभी ऐसा सोच सकती हो। क्यों? मैं इंसान नहीं हूँ? मैं बहक नहीं सकती? मुझ में नफ्स नहीं या शैतान मुझ में वसवसे नहीं डाल सकता? रमशा ने सॉस उसकी तरफ बढ़ाई। ये भी लगाओ, बड़े मजे की है, स्पाइसी। अवैस ने सॉस लगाकर एक बाइट ली। यार, ये तो बड़ी तीखी है, इसीलिए तो मजे की है। अवैस उस टॉपिक की तरफ वापस पलटा। तुम तो बस मेरी सेंस ऑफ गिल्ट खत्म करने के लिए ऐसा बोल रही हो, वरना कोई लड़की ये सब कैसे सोच सकती है? रमशा ने जोरदार कहका लगाया। तुम किस दुनिया में रहते हो अवैस? हाँ, ये बात और है, मैंने तुम्हारे मुतल्लिक ऐसा सोचा या नहीं, लेकिन ये तुम्हारी गलत फहमी होगी कि कोई भी लड़की ऐसा नहीं सोच सकती। वो ब्रेड खा चुके थे। रमशा कहने लगी, आओ लाउंज में सोफे पर इजी होकर बैठते हैं, फिर गुफ्तगू करते हैं।
وہ लाउंज में आ गए, उनमें अब पहले वाली बेतकल्लुफ़ी से गुफ्तगू होने लगी। अवैस, मैं तुम्हें लड़कियों की बातें बताऊं तो तुम हैरान रह जाओ। तुम अभी भी ऐसी लड़कियों के बारे में कुछ नहीं जानते। मैं हर रंग की लड़की से मिली हूँ, अपने शौहर के साथ बड़ी बड़ी पार्टीज में जाती हूँ, मॉडर्न से मॉडर्न लोग देखती हूँ जो मगरिब के लाइफस्टाइल को फॉलो करते हैं। जैसे कुछ लड़के इकट्ठे होकर लड़कियों की बॉडी और उनके फिगर, उनकी बनावट पर बात करते हैं, ऐसे ही कुछ लड़कियां भी इन्हीं नज़रों से लड़कों को देखती हैं। मैंने मॉडर्न सोसाइटी में ऐसी ऐसी लड़कियां देखी हैं जो लड़कों से फ्लर्ट करती हैं, तुम जैसे शरीफजादों को वो बेच कर खा जाएं। अवैस मुस्कुराया, और मैं तो अभी दूध पीता बच्चा हूँ, मुझे तो दुनिया की कोई समझ बूझ ही नहीं। यार, मैं ये नहीं कह रही, लेकिन शायद तुम्हारा कभी किसी ऐसी लड़की से पाला ना पड़ा हो। शायद आप भूल रही हैं, मैं भी अब लाहौर में रहता हूँ। इस 3 साल के अरसे में तरह तरह की लड़कियों से सामना हुआ है। रमशा कहने लगी, मैं जब ये कहती हूँ कि लाहौर में ये देखा, लाहौर में वो देखा, तो इसका हरगिज मतलब नहीं कि ये सब बस इधर ही होता है। मेरा कहने का मतलब ये है कि ये कहना गलत होगा कि सिर्फ मॉडर्न सोसाइटी में ऐसी लड़कियां पाई जाती हैं, जबकि हकीकत ये है कि हर सोसाइटी में हर तरह के लोग पाए जाते हैं। बस फ़र्क ये है कि मॉडर्न सोसाइटी में आज़ादी होती है तो वो अपने जज्बात का इजहार खुले आम कर देते हैं, जबकि कंजर्वेटिव सोसाइटी में सख्तियाँ और पाबंदियाँ होती हैं तो वो इन ख्वाहिशात को दबा लेते हैं, जबकि ये ख्वाहिशात उनके अंदर भी होती हैं। जब उन्हें मौका मिलता है तो वो भी ये सब छुप छुपा कर करते हैं। हाँ, कह तो ठीक रही हो, लेकिन रमशा फिर भी मैं एक बात कहूँगा, मगरिब की निस्बत मशरिक में हवस और उरियानी कम पाई जाती है। हमारे यहाँ फिर भी इज्जत और आबरू का पास रखा जाता है। मगरिब वाले तो एक आज़ाद माहौल में रहते हैं। हाँ, उरियानी की हद तक तो मैं मानती हूँ वहाँ ज़्यादा पाई जाती है, लेकिन हवस हमारे यहाँ ज़्यादा पाई जाती है। जब उन्हें खुले आम ये सब करने का मौका नहीं मिलता तो ये मासूम बच्चियों को अपना शिकार बना लेते हैं। यह बात ज़रूर है कि कुछ दरिंदा सिर्फ लोगों ने बच्चों को अपनी हवस का निशाना बनाया, लेकिन फिर भी चंद लोगों की बुनियाद पर पूरी सोसाइटी को हवस ज़दा होने का इल्ज़ाम देना दुरुस्त नहीं। रमशा कंधे और कमर सीधी करके एक्टिव होकर बैठ गई। संजीदा चेहरा बनाते हुए बोली, मैं ये बात दलील से साबित कर सकती हूँ माय लॉर्ड। अवैस हल्की सी मुस्कुराहट लबों पर लाया, इजाज़त है। जनाबे आली, मगरिब में खूबसूरत लड़कियां शॉर्ट ड्रेस पहनकर आज़ादी से घूमती हैं। नॉर्मली कोई बेवजह किसी को तंग नहीं करता, कोई मर्द आंखें फाड़ फाड़ कर उन्हें खा जाने वाली नज़रों से नहीं तकता रहता। वही लड़की अगर हमारे मुआशरे में आ जाए तो ना जाने कितनों के मुंह से राल टपकने लगे, वो नज़रों ही नज़रों में उसका रेप कर दें। अवैस ने अदा बजा लाते हुए कहा, माय लॉर्ड, अगर इजाज़त हो तो बंदा अपनी सफाई में कुछ अर्ज करे। इजाज़त है, रमशा ने संजीदा लहजे में कहा। फिर दोनों हंसने लगे। देखो रमशा, असल बात ये है कि जैसा देश वैसा भेस। अहले मगरिब के यहाँ ऐसा लिबास एक आम बात है, लेकिन हमारे लोगों के नज़दीक ये लिबास ज़रा मुख्तलिफ है। इस वजह से हमारे लोग यूं घूरेंगे। और वैसे भी अहले मगरिब ज़ाती तल्लुकात में इतने आगे बढ़े होते हैं कि फ़कत बाजू या टांगे इनके नज़दीक कोई ख़ास अहमियत नहीं रखते। रमशा बड़ी चुस्त होकर बोली, डैट्स माई पॉइंट यू ऑनर। पहली बात तो ये कि आपने तस्लीम कर ली कि हमारे लोग महज बाजू और टांगे देख लें तो इनके जज्बात भड़क उठते हैं, और दूसरा नुक्ता ये कि वो ख़वातीन जो बुर्का पहनकर बाहर निकलती हैं, क्या इन्हें कोई नहीं घूरता। अवैस भी सीना तान कर बोला, अपने पहले नुक्ता में जो आपने मेरी बात का हवाला दिया वो नामुकम्मल है। मैंने ये कहा था कि अहले मगरिब को महज बाजू और टांगों से फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो ज़ाती ताल्लुकात में बहुत दूर निकल गए होते हैं। और रही बुर्का पहनने वाली औरतों को घूरने की बात, तो यहाँ कानून का आर्टिकल 352 मेजॉरिटी इज़ अथॉरिटी फिट आता है, तो बराह करम हम 2-4 की हरकत सारे मुआशरे पर अप्लाई नहीं कर सकते। रमशा ने हाथ पेशानी की तरफ उठाया, अदा बजा लाते हुए कहने लगी, ज़ल्ले इलाही, यहाँ पर तो वही पहले वाला असूल लागू होता है। वो ये कि जिन लोगों पर सोसाइटी का इतना प्रेशर नहीं होता वो अपना आप दिखा देते हैं, और जिन पर प्रेशर ज़्यादा होता है वो शरीफुल नफ्स बनकर अपनी ख्वाहिशात को दबा लेते हैं, या यूँ कहना चाहिए कि खुलेआम इजहार नहीं करते, लेकिन जहाँ मौका मिलता है हस्बे तौफीक जो हो सकता है करते हैं।
अनारकली, ये तो वही बात हुई जिथों दी खोती और ध्यान खलोती। ये कहकर अवैस ने जोरदार कहका लगाया। रमशा मुंह बसोरते हुए नासमझी से बोली, क्या कहा? मुझे कुछ समझ नहीं आया। खोती किसे बोला? यार, पंजाबी की एक कहावत है जिसका मतलब ये है कि कोई बात जहाँ से शुरू हो घूम फिर कर उसी मुकाम पर आ जाए। ओह, तो ये मतलब है इसका। तो और तुम क्या समझी थी? नहीं, वैसे ही। तुम्हें पता है मुझे ऐसी पंजाबी कम ही समझ में आती है, क्योंकि पंजाबी होने के बावजूद मेरी मादरी जुबान उर्दू और इंग्लिश थी। तुम मेरा फैमिली बैकग्राउंड तो जानते ही हो। हमारे रिलेटिव में इंग्लिश ज्यादा, उर्दू कम बोली जाती है। मैं तो कसूर आ गई, इसीलिए उर्दू की तरफ इतना रुझान हो गया, वरना शायद उर्दू भी इतनी समझ ना आती। हाँ, ठीक कहा तुमने। इंसान जिस जुबान से ना आशना हो वो कम ही समझ आती है। ये अल्फाज कहकर अवैस किसी गहरी सोच में खो गया। रमशा उसे देखती रही। किन ख्यालों में गुम हो गए अवैस? अवैस ने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, रमशा, मैं सोच रहा हूँ कि सना ने मुझे किसी मजबूरी के तहत छोड़ा या गलत फहमी की बुनियाद पर। अगर मजबूरी के तहत छोड़ा तो मुझे कोई मजबूरी बताई क्यों नहीं? उसे क्या लगता था मैं उसकी जुबान से ना आशना हूँ जो उसे समझ नहीं सकता? और अगर गलत फहमी की वजह से छोड़ा तो क्या वो मुझसे ना वाकिफ थी जो मुझे कभी समझ ही ना पाई? रमशा छत को घूरते हुए गहरी सांस लेते हुए बोली, अवैस, मैं भी तुमसे सना की बात करना चाहती थी, फिर मैंने सोचा कि हो सकता है तुम उसे भूल चुके हो। मैं उसका जिक्र करके कहीं फिर से तुम्हारे घाव ताज़ा ना कर दूं। तुम्हें क्या लगता है मैं उसे भूल चुका हूँ? खैर, लगा तो मुझे भी कई बार, लेकिन ये मुमकिन नहीं हो सका। मैं चाहकर भी उसे नहीं भुला सका। शुरू शुरू में मुझे उसकी इस बात पर गुस्सा आता रहा कि उसने जैदी को क्यों पूछा कि उसे कुछ हुआ तो नहीं, लेकिन जब मैंने ठंडे दिमाग से सोचा तो मुझे याद आया जब वो आखिरी बार मुझसे जुदा हुई तो उसकी आंखों में भी आंसू थे, मेरे लिए हमदर्दी भी थी। वो मेरे जख्मों पर मरहम रखना चाहती थी। वो थोड़ा आगे बढ़ी लेकिन फिर वापस पलट गई। उसने उस वक्त मेरी तरफ बड़े गुस्से से देखा था। उसकी आंखों में मेरे लिए शिकवे थे, शिकायतें थीं। क्यों, मैं नहीं जानता। अवैस ने अपनी आस्तीन से अपने आंसू साफ किए। मेरी आंखों के सामने जब भी उसका चेहरा आता है तो दिल ठहर सा जाता है। मैं सोचने लगता हूँ कि उसने मुझे किस वजह से छोड़ा। ये मुमकिन ही नहीं था कि वो मुझे छोड़ देती। ये दिल हर लम्हा उसके नाम का विर्द करता है, सवाली बनकर सदाएं देता है। ये आंखें रिमझिम बरसती हैं, उसका इंतजार इन्हें बेचैन रखता है। और ये कदम ये फर्श से अर्श तक का सफर तय कर लेते हैं, लेकिन वो फिर भी कहीं नहीं मिलती, कहीं नहीं। रमशा ने मोहब्बत और हमदर्दी से लबरेज आंखों से सवाल किया, क्या तुम आज भी उसे यूं ही दीवानावार चाहते हो? हाँ, यूं ही दीवानावार। रमशा ने एक खदशा जाहिर किया। अवैस, अगर वो अपनी जिंदगी में आगे बढ़ गई हुई तो फिर तुम क्या करोगे? ऐसा मुमकिन ही नहीं रमशा। अगर वो आगे बढ़ गई होती तो मैं भी मंजिल बदल चुका होता, मेरा भी रास्ता जुदा होता। लेकिन ये दिल कहता है हम दोनों के रास्ते एक हैं, हम कभी ना कभी कहीं ना कहीं जरूर मिल जाएंगे। अवैस, मुझे लगता है तुम्हारे अटकने की वजह ये है कि अभी तक तुम्हारी जिंदगी में कोई और लड़की नहीं आई, वरना मुमकिन था तुम अब तक इन्हीं यादों पर कनाअत करके ना बैठे होते। अवैस जरा सा मुस्कुराया। रमशा, ये बात नहीं कि कोई जिंदगी में नहीं आया, जिंदगी में कई आई और कई गईं। असल चीज ये है कि दिल पर हाकिम बनकर वो बैठी है। उसने दिल को एक नाकाबिले तस्खीर किला बना रखा है जिसे कोई फतह नहीं कर सकता। जिसको तुम अपने दिल की हाकमियत सौंप रहे हो वो तो कब की इस दिल को छोड़कर जा चुकी। रमशा, वो मेरी नजरों से दूर हुई है, लेकिन मन की आंख से कभी ओझल नहीं हुई। वो मेरी जिंदगी से गई है, लेकिन दिल में मुस्तकिल कयाम पजीर है। रमशा ने बेसाख्ता ये शेर पढ़ा, दिल के आईने में है तस्वीरें यार, दिल के आईने में है तस्वीरें यार, जब जरा गर्दन झुकाई देख ली। अवैस ने एक लम्हे के लिए आंखें बंद की, जैसे दिल के आईने में तस्वीरें यार देख रहा हो। रमशा ने हमदर्दाना अंदाज में सवाल किया, अवैस, ये सूरत हाल कैसी अजीब और दर्द अंगेज होती होगी कि जो दिल में मोजज़न हो जिंदगी में ना आ सके।
اور جو زندگی میں آئے اسے دل قبول نہ کرے۔ ویسے دونوں میں سے زیادہ تکلیف دہ صورتحال کون سی ہوتی ہے؟ اویس نے صوفے سے ٹیک لگائی، چھت کو تکنے لگا۔ رمشا، دونوں میں بنیادی چیز انسان کی بے بسی اور مجبوری ہے۔ پہلی صورتحال میں انسان قسمت کے ہاتھوں زیادہ مجبور ہوتا ہے اور دوسرے معاملے میں دل انسان کو بے بس کر دیتا ہے، یہ کسی کو خود میں داخل ہونے کی اجازت ہی نہیں دیتا۔ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد رمشا کہنے لگی، اگر کوئی تمہاری زندگی میں آ سکتا ہے تو کیا پتا کبھی نہ کبھی کوئی دل میں بھی آ جائے۔ اویس خاموش رہا۔ رمشا نے سوال بدل کر پوچھا، کیا ان میں سے کوئی خوبصورت نہیں تھی؟ اویس نے رمشا کی طرف رخ کر کے پوچھا، تم کسے خوبصورتی کہتی ہو؟ خوبصورتی کا معیار کیا ہے؟ رمشا خاموشی سے اویس کے چہرے کو تکتی رہی۔ میں نے پوچھا، خوبصورتی کیا ہوتی ہے؟ اویس نے اپنا سوال دہرایا۔ رمشا نے سوچ کر جواب دیا، کہتے ہیں کہ خوبصورتی دیکھنے والی آنکھ میں ہوتی ہے، ورنہ لیلا جو سانولی رنگت کی تھی، مجنوں اس کے پیچھے کبھی پاگل نہ ہوتا۔ اویس اب فلسفیانہ انداز میں گفتگو کرنے لگا، لوگ اس لیے کہتے ہیں کہ مجنوں اس سانولی کا عاشق نہ ہوتا کیونکہ ان کے نزدیک کالی رنگت کا خوبصورتی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ یہ جو دنیا نے خوبصورتی کی تعریف کی ہے کہ رنگ یہ ہو، قد کاٹ اتنا ہو، فگر ایسی ہو، فلاں چیز کی بناوٹ یوں ہو تو فلاں شخص یا چیز خوبصورت ہوگی، پھر اسے مس یونیورس کا ٹائٹل ملے گا، غلط ہے۔ خوبصورتی اس سے ماورا ہے، اور یہ کہنا کہ خوبصورتی دیکھنے والی آنکھ میں ہوتی ہے، اگر یہ بات صحیح ہے پھر تو اس آنکھ کو ہر چیز ہی خوبصورت نظر آنی چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ رمشا نے دھیمے لہجے میں حیرت سے پوچھا، تو پھر خوبصورتی کیا ہے؟ حسن کہاں پایا جاتا ہے؟ ہم خوبصورتی کا کوئی معیار وضع نہیں کر سکتے اور نہ ہی حسن کے مقام کا تعین کر سکتے ہیں۔ ہاں، بس جو ہمیں خوبصورت لگتا ہے وہی خوبصورت ہے، پھر چاہے وہ ریت کا ایک ذرہ ہی کیوں نہ ہو۔ اور اگر خوبصورتی نظر نہیں آنی تو کوہ نور میں بھی نہیں آئے گی۔ یوں کہہ سکتے ہیں کہ کسی کی نظر میں کسی خاص چیز یا شخص کے لیے اٹریکشن رکھ دی گئی ہے، وہ شخص یا چیز اسے حسین ہی دکھے گی۔ وہ دونوں خاموش بیٹھے تھے۔ اویس کے موبائل پر میسج کی ٹون بجی۔ وہ میسج دیکھنے کے بعد بولا، رمشا کافی وقت ہو گیا ہے، اب مجھے جانا چاہیے۔ اویس چند لمحے خاموش کھڑا اسے دیکھتا رہا، پھر اللہ حافظ بول کر رخصت ہو گیا۔ رات کا سما تھا، کمرے میں لیمپ کی ہلکی ہلکی روشنی تھی، پنکھا چلنے سے کھڑکی کے پردے رقص کر رہے تھے۔ ثنا بیڈ پر لیٹی ان مناظر کے بارے میں سوچ رہی تھی جو اس نے مزار پر دیکھے تھے۔ اس کے ذہن میں اس بڑھیا کا چہرہ نمودار ہوا۔ جہاں ہمارا زور ختم ہو جاتا ہے وہاں سے اس کے کام شروع ہو جاتے ہیں۔ اگر اس کی مان لے تو سکون مل جاتا ہے، بندہ بھٹکتا نہیں، گمراہ نہیں ہوتا، لیکن اگر اس کی نہ سنے تو پھر ایک طویل سفر اور در بدر کی ٹھوکریں ہیں۔ ثنا سوچنے لگی، کیا میں بھٹک گئی ہوں؟ کیا میں گمراہ ہو گئی ہوں؟ کیا میں در بدر ہو چکی ہوں؟ لیکن میرے دل میں اس کی محبت کس نے پیدا کی؟ میرے دل میں اس کی طلب اتنی شدید ہے کہ اس کے بغیر میری سانسیں اکھڑتی ہیں۔ میرے دل میں اس ذات نے جو جذبہ رکھا تھا، میں اس جذبے کے زیر اثر سب کچھ کر رہی ہوں۔ میں نے اپنے رب کی کوئی نافرمانی تو نہیں کی۔ اویس کالج کے بعد بس اسٹاپ پر کھڑا بس کا انتظار کر رہا تھا۔ اسٹوڈنٹ کوئی کار میں، کچھ بائکس پر، کچھ پبلک ٹرانسپورٹ میں سوار ہو کر گھر واپس جا رہے تھے، کچھ پیدل ہی جا رہے تھے۔ اویس کے نزدیک ایک کار نے بریک لگا کر ہارن بجایا۔ اویس نے کوئی توجہ نہ دی، پھر سے ہارن بجا۔ اب اویس نے اس کی طرف دیکھا، کار میں اسے رمشا نظر آئی۔ وہ دروازہ کھول کر اندر بیٹھ گیا اور کار چل پڑی۔ تم یہاں کیسے؟ اویس کو حیرت ہوئی۔ بس گزر رہی تھی، تمہیں کھڑے دیکھا تو سوچا گھر ڈراپ کر دوں۔ بہت شکریہ میڈم، لیکن اس وقت تمہارا یہاں سے گزرنا کیا محض اتفاق ہے؟ تو اور کیا، میں تمہارا پیچھا کر رہی ہوں، رمشا خفگی سے بولی۔ ہم کوئی چور پولیس تھوڑی نہ ہیں جو ایک دوسرے کا پیچھا کریں گے۔ رمشا نے سنجیدگی سے اس کی طرف دیکھا۔
تم چور ہی تو ہو جو 3 سال تک مجھ سے چھپتے رہے ہو اور میں تمہیں ڈھونڈتی رہی ہوں۔ تم ایک ایسے گینگسٹر ہو جسے عالمی طاقتوں کی پشت پناہی حاصل ہے، اور میں ایک غریب ملک کی پولیس جو کسی بھی طرح تمہیں اپنی حراست میں نہیں رکھ سکتی۔ یار اب پلیز دوبارہ اس ٹاپک کو اوپن مت کرنا۔ رمشا نے جب اس کے بدلے ہوئے تاثرات دیکھے تو کہنے لگی، یار میں نے تو ویسے ہی مذاق میں بات کی تھی، خیر اب نہیں کرتی، پرومس۔ اویس نے تھوڑا دور سے اس گھر کی طرف اشارہ کیا جہاں وہ رہتا تھا۔ رمشا نے بریک لگائی۔ اویس اللہ حافظ بول کر جانے لگا۔ رمشا اتاب اور حیرانی سے بولی، کیا تم مہمانوں کو چائے پانی بھی نہیں پوچھتے؟ سوری یار، مجھے لگا کہ تم نے کہیں اور جانا ہوگا یا گھر میں کوئی ضروری کام نہ ہو، بس اسی وجہ سے۔ گھر کے اندر قدم رکھتے ہوئے اویس نے کہا، ویلکم مائی فرینڈ۔ وہ ایک چھوٹا سا لیکن پیارا گھر تھا۔ صحن کی دیواروں کے ساتھ ساتھ پودے لگے ہوئے تھے۔ ایک طرف کچن، دوسری طرف غسل خانہ تھا۔ آگے برآمدہ اور پیچھے 2 کمرے تھے۔ ایک کمرے کو بیڈ روم بنا رکھا تھا اور باقی ہر کام کے لیے دوسرا کمرہ استعمال ہوتا تھا۔ اس دوسرے کمرے میں چند کرسیاں اور ایک چھوٹا سا ڈائننگ ٹیبل پڑا تھا جس پر فی الحال کتابیں، کچھ صفحے اور 4-5 بال پوائنٹس بکھری پڑی تھی۔ اویس نے کتابیں اور باقی چیزیں پکڑ کر الماری پر رکھ دیں، پھر ایک کپڑے سے اسے صاف کرنے لگا۔ رمشا کو بیٹھنے کا کہا۔ اس نے بیٹھتے ہوئے سوال کیا، اویس تم یہاں رہتے ہو؟ ہاں، کیوں اچھا نہیں ہے؟ نہیں اچھا ہے، میں نے تو ویسے ہی پوچھا ہے۔ رمشا اصل گھر تو قصور میں ہے، یہ تو بس رینٹ پر لیا ہوا ہے، لیکن یہاں بھی میں کئی تجربات سے گزرا۔ اس چھوٹے سے گھر میں رہنا بھی بڑا مزہ دیتا ہے۔ یہاں کوئی ملازم نہیں جو کام کرے، اور نہ ہی والدہ یا بہن جو کھانا بنائے، کیئر کرے، کپڑے دھو کر دے۔ سب کچھ خود ہی کرتا ہوں۔ ایک تو اس سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا، اور دوسرا دن بھی کٹ جاتا ہے۔ اور رات؟ رمشا نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے فقط 2 لفظ میں سوال کر دیا تھا۔ سوال جتنا مختصر تھا، جواب اتنا ہی سخت اور طویل تھا۔ اویس بھی کرسی پر بیٹھ گیا۔ دن گزر جاتا ہے اور رات گزارنی پڑتی ہے۔ اویس، کیا رات سکون کے لیے نہیں بنائی گئی؟ رمشا نے ایک اور سوال کر دیا۔ ہاں، رات سکون کے لیے ہی بنائی گئی ہے، لیکن سکون انہیں ملتا ہے جنہوں نے کہیں دل نہیں لگایا ہوتا، وقت نہیں لگایا ہوتا، پیسہ نہیں لگایا ہوتا۔ پیسہ لگانے والا سوچتا رہتا ہے اسے نفع کب ملے گا، کہیں اسے نقصان ہی نہ ہو جائے۔ وقت کو کسی کام پہ صرف کرنے والا انتظار میں رہتا ہے کہ اس کا وقت کب بدلے گا، کب اسے اس کی محنت کا پھل ملے گا۔ اور دل لگانے والا کبھی ہجر کی سختیاں جھیلتا ہے تو کبھی وصل کی امیدیں باندھتا اور توڑتا ہے۔ سکون اسی کو ملتا ہے جس کا کسی کے ساتھ کچھ لینا دینا نہیں ہوتا، ورنہ مقروض کو کب نیند آتی ہے، کب اس بوڑھے غریب کو چین ملتا ہے جسے بیٹی کے جہیز کی فکر ہو۔ اور سکون مومن کے لیے تو ویسے بھی یہ دنیا قید خانہ ہے، اور قید خانے میں کیسا سکون۔ رمشا کو خیالوں میں ڈوبا چھوڑ کر وہ کمرے سے باہر چلا گیا، بیسن سے ہاتھ منہ دھویا، دوسرے کمرے میں جا کر لباس بدل کر واپس آیا۔ کیا کھاؤ گی رمشا؟ اس نے شرٹ کا بازو فولڈ کرتے ہوئے پوچھا۔ جو بھی تم کھلا دو۔ اویس دونوں ہاتھ کمر پر رکھے سوچنے لگا۔ پھر ایسا کرتے ہیں، ریسٹورنٹ سے کچھ منگوا لیتے ہیں۔ اس نے موبائل نکالا، کھانا آرڈر کیا، پھر وہ کچن میں گیا اور جوس لے کر واپس آیا۔ رمشا کی طرف گلاس بڑھاتے ہوئے بولا، فریش جوس پیو، تب تک لنچ بھی آ جائے گا۔ رمشا نے ایک گھونٹ حلق سے اتارا اور پھر کچھ سوچنے لگی۔ کیا سوچ رہی ہو؟ اویس، اس دن جب تم میرے گھر آئے تھے تو تم نے بتایا تھا کہ تمہاری زندگی میں کئی لڑکیاں آئیں، بس یہی سوچ رہی تھی۔ ہاں تو پھر؟ رمشا نے ایک سانس اندر کھینچا اور پھر باہر نکالا۔ میں یہ جاننا چاہتی تھی کہ ان کے ساتھ تمہارا تعلق کس حد تک رہا، مطلب تم اور وہ کتنے قریب ہو سکے، یعنی کیوں ان میں سے کوئی تمہارے دل کی مکین نہیں بن سکی؟ یہ بہت لمبی کہانی ہے رمشا۔ رمشا نے کہانیاں ٹیبل پر رکھیں، آگے جھک کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولی، میں کون سا ابھی بھاگی جا رہی ہوں؟ اگر آج مکمل نہ ہو سکی تو کل پھر آ جاؤں گی۔ اگر کل بھی مکمل نہ ہوئی تو اس سے اگلے دن، پھر اس سے اگلے دن۔ تمہاری باتیں سننے کے لیے ساری زندگی پڑی ہے۔ وہ ٹکٹکی باندھ کر مسلسل اویس کو تک رہی تھی۔
اویس لمحہ بھر اسے دیکھتا رہا، پھر زوردار کہکا لگایا، محترمہ اتنی سیریس نہ ہو، سناتا ہوں۔ رمشا ہلکا سا مسکرا دی۔ دروازے پر دستک ہوئی۔ اویس اٹھ کر باہر گیا۔ ریسٹورنٹ سے ان کا آرڈر آیا تھا، پھر وہ کھانا کھانے لگے۔ اویس کہنے لگا، ان کی کڑاہی کمال ہوتی ہے، ان کا پلاؤ زبردست، ان کے ہاتھ میں ذائقہ ہے، ہر چیز کا معیار ہے۔ ان کی ٹیبل پر 3-4 طرح کے کھانے پڑے تھے۔ اویس رمشا کی پلیٹ میں کبھی کچھ ڈال دیتا تو کبھی کچھ۔ یہ بھی کھاؤ، پسند آئے گا، اس کا ٹیسٹ بہت اچھا ہے۔ لنچ کرنے کے بعد اویس نے برتن کچن میں رکھنے شروع کیے۔ رمشا بھی اس کی مدد کرنے لگی۔